अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपके लिए एक मुनफरिद और एक बहुत खूबसूरत वाक़या पेश कर रहे हैं। हम उम्मीद करते हैं आपको इस किस्से को सुन के बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। ये किस्सा है सैयदना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और एक बे औलाद औरत का वाक़या। सैयदना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के बहुत ही बहादुर और बरगुज़ीदा बुज़ुर्ग है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कलीमुल्लाह का लक़ब दिया गया। इस लक़ब की वजह ये थी कि आप अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से बातें किया करते थे और बातें करने के लिए एक मख़सूस सी जगह का इंतखाब किया गया जिसे कोही तूर के नाम से जाना जाता है। अल्लाह तबारक व तआला से बात करने का ये शरफ़ आपके अलावा किसी और के पास नहीं था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम मामूल के मुताबिक अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात के लिए कोही तूर की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में आपको एक औरत नज़र आई जो कि ज़रो कतरा रो रही थी। सैयदना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दिल वैसे ही बहुत नरम था, तो इस औरत को देखकर आप खुद भी गमगीन हो गए। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से रहा ना गया और उस औरत से उसकी परेशानी का सबब पूछा। उस औरत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से रोते हुए बताया कि वो बे औलाद है और लोग उसे बे औलाद होने का ताना देते हैं। उस औरत ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से गुजारिश की कि वो अल्लाह तबारक व तआला से ये दरियाफ्त करे कि उसको कभी औलाद होगी या नहीं। वो औरत जानती थी कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला से हम कलाम होते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत को यकीन दिलाया कि वो अल्लाह ताला से इस मामले का ज़िक्र ज़रूर करेंगे और इसके बाद आप अलैहिस्सलाम फिर से कोही तूर की तरफ रवाना हो गए। अल्लाह तबारक व तआला से मुलाकात के दौरान ही हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत का माजरा बयान किया तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बताया कि उस औरत की किस्मत में ये लिखा है कि उसे कभी औलाद नहीं होगी और उस औरत को चाहिए कि उस पर जो आजमाइश आई है उस पर सब्र करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ये बात सुनकर बहुत गमगीन हो गए। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कोही तूर से वापस लौट कर आ रहे थे तो रास्ते में वो औरत उसी जगह बैठी हुई मिली। वो औरत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का ही इंतज़ार कर रही थी। आप अलैहिस्सलाम को देखते ही आपके पास आई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह तबारक व तआला का फ़ैसला सुनाया। औरत ये सुनकर और ज़्यादा रोने लगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत को तसल्ली दी और ये भी समझाए कि अल्लाह तबारक व तआला के हर फ़ैसले में बेहतरी होती है और ये भी कहा कि तुम सब्र से काम लो और अल्लाह तबारक व तआला पे भरोसा रखो। औलाद अल्लाह तबारक व तआला की देन होती है। वो जिसे चाहे बेटियां अता फरमाए या जिसे चाहे बेटा और जिसे चाहे दोनों ही अता फरमाए। दरवेश की दुआ और औरत को औलाद। इस वाक़ये को बहुत अरसा गुजर चुका था। एक दिन उस औरत के घर के करीब ही से एक दरवेश रोटी का सवाल कर रहा था। औरत के कान में जब उस दरवेश की सदा पड़ी तो उसे रुक जाना का कहा और कुछ देर बाद उसके लिए रोटी लेकर आई। फिर दरवेश ने औरत को औलाद अता होने की दुआएं दी और ऐसे हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने उस दरवेश की दुआ कबूल कर ली और औरत को औलाद की नियामत से नवाज दिया। जब इस बात की खबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के पास पहुंची तो आप अलैहिस्सलाम बहुत हैरान हुए क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने तो उन्हें बताया था कि इस औरत की किस्मत में औलाद का ना होना लिखा है, तो ये कैसे मुमकिन हुआ। फिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा अल्लाह के पास कोही तूर पर गए तो उस औरत के मामले के बारे में दरियाफ़्त किया कि जब मैंने आपसे पूछा था कि उस औरत की औलाद होगी या नहीं तो ए मेरे परवरदिगार आपने फरमाया था कि उस औरत के मुक़द्दर में औलाद है ही नहीं, तो ये कैसे मुमकिन हुआ। हज़रत मूसा का कोहे तूर पर अल्लाह ताला से मुलाकात। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने एक शर्त रखी। आप अलैहिस्सलाम को इंसान का गोश्त लाने का कहा। जब अल्लाह तबारक व तआला अंबियाए कराम को किसी चीज़ का हुक्म दिया करते थे तो
کوئی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال نہیں کرتا تھا۔ اسی لیے سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی اللہ رب العزت کی اس شرط پر کوئی سوال نہیں کیے اور اپنی بستی میں جا کر لوگوں کو اللہ کا حکم سنایا۔ بستی کے لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم بہت عجیب لگا اور سب کے دلوں میں خوف بیٹھ گیا کہ کہیں یہ خونریزی نہ ہونے لگی۔ جب کوئی بھی اپنا گوشت دینے پر راضی نہیں ہوا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام مایوس ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس واپس کوہ طور پر جانے لگے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا درویش سے ملاقات۔ سیدنا حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور کی طرف جا ہی رہے تھے کہ راستے میں ان کو ایک درویش بیٹھا نظر آیا۔ اس درویش کی آنکھیں بند تھیں اور وہ چہرہ آسمان کی طرف اٹھایا ہوا تھا۔ اس درویش کی زبان پر بس اللہ اللہ کا کلمہ جاری تھا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اس درویش کے پاس گئے اور اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم سنایا۔ اس درویش نے آنکھیں کھول کر آپ کی طرف دیکھا اور اپنا بازو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے آگے کر دیا اور کہا کہ میں حاضر ہوں۔ اس درویش نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے چھری لی اور اپنے بازو سے گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا۔ پھر آپ علیہ السلام اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گئے۔ آپ علیہ السلام ابھی کچھ دور ہی گئے تھے کہ اس درویش نے آپ کو پکارا اور کہا کہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے گردن کا گوشت مانگا ہو۔ پھر اس درویش نے اپنے گردن کا گوشت کاٹ کر آپ علیہ السلام کے پلیٹ میں رکھ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر سے کوہ طور کی طرف قدم بڑھا دیا۔ اس درویش نے آپ کو پھر سے روک لیا اور کہا کہ ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سینے کا گوشت کہا ہو، اور پھر اس نے اپنے سینے کا بھی گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا۔ اس کے بعد اس نے اپنے جسم کے مختلف حصے کا گوشت کاٹ کر پلیٹ میں رکھ دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس گوشت سے بھرے پلیٹ کو کوہ طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے پیش کیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے پوچھے کہ یہ گوشت کس سے لائے ہو؟ تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سارا قصہ بیان کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اے موسیٰ، یہ میرا بندے کا مجھ سے عشق ہے، اور اس عشق کی حد دیکھو کہ اس نے اپنی تکلیف کا نہیں سوچا بلکہ میری رضا اور خوشی کی خاطر اپنے جسم کا گوشت کاٹ کر تمہارے سامنے رکھ دیا۔ اے موسیٰ، اب مجھے تم خود بتاؤ کہ جو میرا بندہ مجھ سے عشق میں خود سے بھی بے پرواہ ہے کہ جب وہ مجھ سے کوئی سوال کرے تو میں اس کی دعا کیوں نہ قبول کروں گا؟ اے موسیٰ، یہ میرا وہی بندہ ہے جس نے مجھ سے اس عورت کے حوالے سے سوال کیا تھا۔ میرے اس نیک بندے نے ہی اس عورت کے لیے مجھ سے دعا کی تھی، تو بھلا میں کیسے اس کی حاجات پوری نہیں کرتا؟ یہی وجہ ہے کہ میں نے اس کی تقدیر میں لکھے کو پلٹ دیا۔ جو بندہ میری خاطر اپنے آپ کو قربان کرنے کے لیے راضی ہو جاتا ہے تو میں ان کی بات کو کیسے رد کر سکتا ہوں؟ موسیٰ علیہ السلام اللہ کی یہ بات سن کر بہت حیران اور خوش ہوئے۔ چھوٹے سے قصے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو بھی ہمیں زندگی میں عطا کر رکھا ہے اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے اور دوسرے کی مدد میں پیشہ پیش رہنا چاہیے۔ آپ کو نہیں پتہ ہوتا کہ کون سا عمل اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند آ جائے اور آپ کا کام ہو جائے، اور جب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے قربانی دینے کا موقع ملے تو اپنی جان بھی دینے سے گریز نہ کریں۔ میرے پیارے مسلمان بھائیوں اور بہنوں، اگر آپ کو ہماری آج کی یہ معلومات واقعہ پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور نوٹیفیکیشن کا بیل بٹن آن رکھیں کہ ہماری ویڈیو آپ تک پہلے پہنچے۔ اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے۔